नाज़रीन ग्रामी, कुदरत के दिए हुए अनमोल तोहफ़ों में से एक तोहफ़ा खीरा, कोकम्बर, जिसे हम अमूमन सब्ज़ी में शुमार करते हैं और ज़्यादातर ममालिक में खीरा जो है फल में शुमार होता है। लेकिन ये एक अलग बहस है, लेकिन बुनियादी तौर पे खीरा एक बेहतरीन फल है, एक बेहतरीन सब्ज़ी है जिसमें 90% पानी होता है। और ये आप समझ लें कि इसके अंदर प्रोटीन की एक मिक़दार होती है, इसमें मैग्नीशियम की एक मिक़दार होती है और इसमें सबसे ज़्यादा कैल्शियम की मिक़दार होती है और हमारे जिस्म में पानी की कमी को दूर करता है। इसी तरीके से सबसे पहली चीज़ ये कि अगर हम एक्सटर्नल यूज़ इसका देखें तो हमारे मुआशरे के अंदर इसका, पूरी दुनिया के अंदर इसका एक्सटर्नल यूज़ ज़्यादा है। अमूमन जिल्द का झुलस जाना, धूप में एलर्जी या फिर आँखों के नीचे हलके, हम इसको काट के और अपने आँखों के नीचे भी रखते हैं। और अमूमन जब जिल्द जल जाती है या जिल्द के अंदर रैशेस हो जाते हैं तो इसको हम स्किन पर मलते भी हैं, जिसकी वजह से इसको ठंडक मिलती है, स्किन जो है ग्लोइंग होती है, स्किन बेहतर होती है। और इसी तरीके से कई नुस्खे दिए गए और इसका कई चीज़ें बताई गई। अगर आपके ज़ख़म है तो उस जगह पे दाने हैं तो उस जगह पे थोड़ी सी हल्दी छिड़क के और ऊपर खीरा मल दिया जाए। लेकिन असलन तेज़ाबियत का ये बेहतरीन इलाज है, आंतों के अल्सर का ये बेहतरीन इलाज है, अल्सर का ये बेहतरीन इलाज है। और सबसे बड़ी बात ये कि डोडिनियम में आगे की तरफ जाके जो अल्सर हो जाता है उसके लिए ये एक बाकायदा एक दवा है। और इसे हम तेज़ाबियत के इलाज इसलिए तसव्वुर करते हैं कि इसको छिलके समेत ग्राइंड करके और फिर सुबह के वक्त नहार मुँह एक गिलास अगर ये दही के साथ ले लिया जाए तो बहुत उम्दा होता है। और कई जगह मैंने इसे खोपरे के पानी या नारियल के पानी के साथ इस्तेमाल करवाया तो इसने बेहतरीन रिज़ल्ट दिए। यानी कि वो लोग जिनको पुरानी से पुरानी तेज़ाबियत, दुनिया की दवाएं खा ली, सही नहीं हो रहा, तो एक नुस्खा जिसमें बड़ी इलायची है, बड़ी इलायची को आप उसके दाने ले लीजिए और उसे मिश्री के साथ पीस के और उसके बाद खीरे के पानी 50% और 50% खोपरे का पानी, डाब का पानी दोनों मिला लीजिए। और मिलाने के बाद जो है आप इलायची के दाने जो पिसे हुए आपने रखे हैं वो आधा चमचा फाँक लीजिए और ऊपर से ये पी लीजिए। आप ज़्यादा से ज़्यादा 3 हफ़्ते पिएंगे, आपके पुराने से पुरानी तेज़ाबियत ये ख़त्म कर देगा। इसी तरीके से सुबह के वक्त अगर आप मुसलसल 40 दिन तक इसका जूस पीते हैं तो पेट कम करने के लिए बहुत उम्दा है, वज़न कम करने के लिए बहुत उम्दा है। कि इसकी सब्ज़ी के तौर पर बहुत से लोग इसके पकाते हैं, आप पका कर भी खा सकते हैं। लेकिन सुबह के वक्त खीरे का जूस इस तरह लेना है कि खीरा लेना है, चूँकि आजकल सर्दी है इसे ज़्यादा नहीं ले सकते, 1 गिलास बहुत होता है कि 1 गिलास छिलके समेत जूस लीजिए। उसमें आपने तकरीबन 2 इंच का टुकड़ा अदरक का डालना है और इसे ग्राइंड कर लेना है। अच्छी तरीके से पानी डाल के इसको ग्राइंड कर लीजिए और सुबह के वक्त इसे आप पीजिए। तो आप, क्योंकि अमूमन सर्दी में पेट भी लोगों का फूलता है, गैस्ट्रिक के मसाइल भी होते हैं, पानी की कमी जिस्म के अंदर बहुत हो जाती है, तो इसके लिए ये बड़ी उम्दा चीज़ है कि आप अदरक के साथ इसको लीजिए और इसका इस्तेमाल सुबह के वक्त अगर नाश्ते से तकरीबन 5 मिनट पहले अगर आप करते हैं तो जिस्म में पानी की कमी भी आपकी दूर होगी। और इसी तरीके से सेलरी जो एक सैलड का एक हिस्सा होता है, सेलरी कि जो है वो पीसेस करें और खीरे के पीसेस करें और इसको ग्राइंड करें और इसमें आखिर में अदरक डाल दीजिए, 1-2 कतरे या आधा नींबू जो है उसमें निचोड़ लीजिए। तो ये बेहतरीन आपको एक ड्रिंक बता रहा हूँ, आप इसको स्मूथी समझें, इसको ड्रिंक समझें। ये स्मूथी सुबह के वक्त लें, शाम को असर के टाइम लें, तो इससे आपका पेट भी अंदर होगा, आपके जिस्म के अंदर पानी की कमी भी दूर होगी, आपका वज़न भी कम होगा। और वो लोग जो कि वेट लॉस के लिए परेशान हैं उनके लिए भी सेलरी, खीरा और नींबू की जो स्मूथी है ये बेहतरीन है कि इससे आपका तमाम मसाइल हल होंगे। इसी तरीके से पेट के कीड़े के लिए बड़ी उम्दा चीज़ है कि पेट के कीड़े जो हो जाते हैं उसको ख़त्म करने के लिए इसको छिलके समेत जो है रात खाना खाने से पहले अगर लिया जाए या फिर असर के टाइम पे ले लें, क्योंकि अमूमन ये भारी होता है और हज़म देर से होता है, तो इसलिए बेहतर ये है कि इसको रात खाने से पहले या शाम के टाइम ले ली जाए। इसी तरीके से
عموماً خشونت جو ہو جاتی ہے، گلے میں خشکی ہو جاتی ہے اور منہ جن کا سوکھا رہتا ہے، تو وہ تھوڑا سا کھیرا لیں اور اس کو چبا کر تھوکتے رہیں. تو منہ کے چھالوں کے لیے بھی بڑی عمدہ چیز ہے کہ اسے آپ تھوکتے رہیں اور اس کو باقاعدہ منہ کی کلی کرتے رہیں. تو اس سے آپ کے منہ کے چھالے بھی ختم ہوں گے، مندمل ہوں گے اور منہ کی خشکی جو ہے وہ ختم ہوتی ہے. اسی طریقے سے آپ نے دیکھا کہ عموماً لوگوں کے منہ میں بدبو بہت رہتی ہے. کل میں نے پروگرام میں انجیر کے متعلق بھی بتایا تھا کہ انجیر اس سلسلے میں بہت عمدہ چیز ہے، لیکن کھیرے کے اندر بھی یہ خاصہ ہے کہ منہ سے جن لوگوں کے بدبو بہت زیادہ ہوتی ہے وہ کھیرے کا استعمال دن میں کم از کم 2 دفعہ کریں اور ایک وقت میں 2 کھیرے کھائیں. تو اس کے استعمال سے آپ دیکھیں گے کافی فائدہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے عموماً گردے کے مریضوں کے متعلق کہ جن کو پتھری ہوتی ہے، مثانے میں پتھری ہوتی ہے، اس کے لیے میں نے یہ کیا کہ اس کو آپ باقاعدہ گرینڈ کریں اور اس کو سموتھی کی طرح موٹا موٹا چھلکے سمیت جو ہے آپ لیں، تو اس سے آپ کے گردے کی صفائی بھی ہوتی ہے. گردہ کڈنی جو ہے بیسکلی ہمارے جسم کا دھوبی ہے، ہمارے جسم کے اندر صفائی کرتا ہے، اور کھیرے کا خاصہ یہ ہے کہ گردے کی صفائی میں مدد دیتا ہے، اور جو بھی اندر سمی اثرات ہوتے ہیں، زہریلے مادے ہوتے ہیں، ان کو کھیرا جو ہے خارج کرتا ہے. اس لیے کھیرے کا استعمال کھانے سے پہلے بھی کیا جائے، اور وہ لوگ جو وزن کم کرنا چاہتے ہیں وہ بھی اگر 2 کھیرے کھانے سے پہلے کھا لیں تو اس سے ان کو غذا کی انٹیک کم ہو جائے گی اور اس سے کافی بہتر. اسی طریقے سے جیسے میں نے بتایا کہ نہار منہ اس کا جوس پینا ہے، اسکن کو خوبصورت بناتا ہے. وہ لوگ جو 40 دن تک کھیرے کا استعمال کریں، 2 کھیرے صبح 2 کھیرے شام کو 4 بجے کے قریب کھائیں، تو اس سے اسکن خوبصورت ہوتی ہے، گلوئنگ آتی ہے اور چہرے کی چمک بڑھتی ہے، خوبصورتی بڑھتی ہے. وہ لڑکیاں جو خوبصورت ہونا چاہتی ہیں وہ کم از کم 40 دن تک، یہ تو پورا 12 مہینے رہتا ہے، اس کو 40 دن تک استعمال کریں. اسی طریقے سے بی پی اور کولیسٹرول کے لیے بڑی عمدہ چیز ہے کہ کولیسٹرول کو کم کرتا ہے گا، بی پی کو کنٹرول کرتا ہے کہ آپ اسے چھلکے سمیت جو ہے کم از کم 2 کھیرے ایک وقت میں کھائیں. تو یہ دونوں چیزوں کے لیے بی پی اور کولیسٹرول کے لیے بڑی عمدہ چیز ہے. اسی طریقے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر چونکہ کیلشیم بھی ہے، یہ ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے. وہ لوگ جن کی ہڈیاں کمزور ہیں، وہ لوگ جن کے درد رہتا ہے، اس میں جس طریقے سے میں نے ایلو ویرا کا بتایا تھا ایک زمانے میں کہ ایلو ویرا کا جیل راؤنڈ دی کلاک گھٹنوں میں ملیں، درد کی جگہ پہ ملیں تو وہ درد صحیح ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے کھیرے کا بھی خاصہ یہ ہے کہ کسی جگہ پہ جلن ہو رہی ہو، کسی جگہ پہ درد ہو، انفلیمیشن ہو، اور اس جگہ پہ اس کو ملنے سے وہ تمام چیزیں صحیح ہو جاتی ہیں. عموماً درد وغیرہ بھی جو ہے اس سے کافی بہتر ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے قبض کے لیے بہت اچھی چیز ہے کہ قبض جن لوگوں کو رہتا ہے وہ کھانا کھانے سے پہلے اس کو کھا لیا کریں، پھر کھانا کھائیں، تو آپ دیکھیں گے کہ یہ قبض کے لیے بہت اچھی چیز ہے. کینو کے ساتھ اس کا استعمال کیا جائے. عموماً لوگ ککڑی اور کینو کھاتے ہیں، ککڑی اور کھجور کھاتے ہیں، تو مختلف رائے لوگوں کی ہے، لیکن قبض کے لیے یہ بڑی عمدہ چیز ہوتی ہے اور اس سے قبض عموماً بہتر ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے پیٹ کم کرنے کے لیے میں بتا چکا، چھوٹی آنت میں عموماً زخم ہو جاتے ہیں، تو یہ میں نے شروع میں بھی بتایا، پھر میں بتا رہا ہوں کہ یہ اس کے لیے بڑی عمدہ چیز ہے. اور پیشاب صاف رہتا ہے. وہ لوگ جن کے پیشاب میں قطروں کی شکایت ہوتی ہے ان کے لیے بھی بہت عمدہ چیز ہے کہ عموماً ہم بزوری دیتے ہیں، لیکن اگر آپ صرف کھیرے کا استعمال کریں گے اور کھیرے کا شربت بنا کے یا اس کو گرینڈ کر کے اگر آپ پئیں گے تو پیشاب کی جملہ امراض جو ہے وہ آپ کے بہتر ہو جائیں گے. پروسٹیٹ کا ورم بھی یہ کم کرتا ہے اگر آپ اس کو دن میں اگر آپ اس کو لینا شروع کریں. پسینے کی جو اندر بدبو آتی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے یہ بہترین دوا ہے. سر کے درد کا جو کہ عموماً گرمی سے ہوتا ہے ان کے لیے بھی یہ ہے کہ اس کو کھانے سے بشاشت آتی ہے اور سر کا درد بھی ختم ہوتا ہے. اس پہ